प्रो क्लाइमेट, प्रो एनवायरमेंट अपना जीवन जीने का तरीका डेवलप करना होगा. We are already in trouble. Clear global problem. How dare you? Global emissions of greenhouse gases are still rising, putting all of us everywhere in growing danger. दुनिया में एक बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन है कि प्लैनेट को बचाने के लिए हमें एनर्जी कम इस्तेमाल करनी चाहिए. Cities around the world marked Earth Hour last night by turning off their lights in a call for global action on climate change. Paris, the city of lights, turned off the Eiffel Tower's nightly sparkle at 8:30 their time. क्योंकि एनर्जी का मतलब है फॉसिल फ्यूल्स, फॉसिल फ्यूल्स का मतलब है पोल्यूशन, एंड फॉसिल फ्यूल्स आर बैड तो एनर्जी इज बैड. सबको हम सिखाएंगे, सबको हम सिखाएंगे, बिजली हम बचाएंगे, बिजली हम बचाएंगे. और ये एनर्जी डाइट पूरी दुनिया को करनी है. इवन दो वेस्टर्न कंट्रीज या फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज ने एनर्जी इस्तेमाल करके अपने लोगों की लाइफ बेहतर की, उन्होंने प्रोग्रेस किया, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग हुई. और जब हमारी बारी आई फॉर प्रोग्रेस एंड फॉर यूजिंग आवर एनर्जी, तो इनको एकदम से सस्टेनेबिलिटी और इको फ्रेंडलीनेस याद आ गई, जो कि बहुत बड़ा स्कैम है, पर विल गेट टू दैट लेटर. So Obama's talking about all of this with the global warming and that, and a lot of it's a hoax. It's a hoax. I mean, it's a money-making industry, okay? It's a hoax. और अगर हम ये सब नहीं करेंगे तो the planet will die. बट ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है. Let's go for a walk. एनर्जी कम इस्तेमाल करके हम कुछ भी अचीव नहीं कर रहे, सिर्फ हमारा प्रोग्रेस स्लो हो रहा है, हम एक अनकंफर्टेबल लाइफ गुजार रहे हैं. ये माइंडसेट कि एनर्जी कम इस्तेमाल करो काफ़ी बैकवर्ड माइंडसेट है. हमारा गोल ये नहीं है कि हम एनर्जी कम इस्तेमाल करें, ना कि फॉसिल फ्यूल्स को ख़त्म कर दें. हमारा गोल है कि हम ज़्यादा एनर्जी इस्तेमाल करके अपनी लाइफ बेहतर करें, अपने कंट्री को प्रोग्रेस के ट्रैक पे लेके आएं, और ये सब एनर्जी हम क्लीन तरीके से प्रोड्यूस करें. क्लाइमेट चेंज को स्लो करने के लिए हम एनर्जी कंजर्व मतलब कि कम इस्तेमाल करते हैं. अभी ऐसी टेक्नोलॉजी एग्जिस्ट नहीं करती कि हम फॉसिल फ्यूल्स को रिप्लेस कर सकें, और पिछले कुछ सालों तक लोग इस बारे में सोच भी नहीं रहे थे कि क्लाइमेट चेंज क्या है, ग्लोबल वार्मिंग क्या है. और इन्हीं लोगों को जगाने के लिए गवर्नमेंट एंड पॉलिसी मेकर्स ने कहा कि बिजली कम इस्तेमाल करो, एसी को 26 से ज़्यादा मत चलाओ, गाड़ियों को कम चलाओ. और उन्होंने ये भी कहा कि अगर तुम लोग ये सब नहीं करोगे तो बहुत बुरा होगा. अब ये सब सच है, और मुझे भी बहुत देर तक लगता रहा कि दुनिया को बचाने के लिए कोई और तरीका नहीं है, बट आई वॉज रॉन्ग. अब इंस्टेड ऑफ दिस आइडियोलॉजी कि हम एनर्जी कंजर्व करके और एफिशिएंट होके इस पोल्यूशन से डील कर सकते हैं, हमें ये सोचना चाहिए कि हम अपनी क्लीन एनर्जी की प्रोडक्शन को किस तरह बेहतर करें कि वो इतनी ज़्यादा और इतनी चीप हो जाए कि एवरीबडी हैज़ अनलिमिटेड एक्सेस टू एनर्जी. क्योंकि हम आज जिस तरह एनर्जी के बारे में सोचेंगे वो हमारा फ्यूचर डिफाइन करेगा. आई अंडरस्टैंड, आई नो कि कितना मुश्किल है कि हम इस एनर्जी डाइट के माइंडसेट से निकले. आई मीन फॉर मी, इंस्टेड ऑफ सेइंग कि क्या होगा इफ़ वी फेल, रिप्लेस दैट विद क्या हो सकता है इफ़ वी सक्सीड. मोर क्लीन एनर्जी मीन्स कि मोर एनर्जी फॉर ऑल ऑफ अस. If working apart, we are force powerful enough to destabilize our planet, surely working together, we are powerful enough to save it. अगर हम पिछले 200 साल के एनर्जी यूज डाटा को देखें तो ये मैसिव इंक्रीज काफ़ी डेंजरस लगता है, स्पेशली ग्लोबल वार्मिंग के पर्सपेक्टिव से. बट अगर हम इसको ह्यूमन प्रोग्रेस या ह्यूमन लाइफ को बेहतर करने के पर्सपेक्टिव से देखें तो इट मेक्स सेंस. यही टाइम था जब वेस्ट में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन एंड इम्पॉर्टेंट इन्वेंशंस लाइक इलेक्ट्रिसिटी, कंप्यूटर्स, कार्स, ये सब आए. तो हमारा गोल है कि पूरी दुनिया में लोगों की लाइफ इतनी बेहतर हो जाए जैसे फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ की है. और इस गोल के लिए हमें और एनर्जी यूज़ करनी पड़ेगी, विच मीन्स मोर फॉसिल फ्यूल्स, विच मीन्स ग्लोबल वार्मिंग. और ग्लोबल स्केल पर जिधर अमीर कंट्रीज़ जैसे यूके एंड अमेरिका ने फॉसिल फ्यूल्स इस्तेमाल करके अपने रेजिडेंट्स की लाइफ बेहतर की, वही अब गरीब मुल्कों को देख के कह रहे हैं कि अब आप ये नहीं कर सकते बिकॉज ग्लोबल वार्मिंग. Saving energy is trending. मतलब फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज ने एनर्जी यूज़ की फॉर देयर प्रोग्रेस, पूरी दुनिया का एनवायरनमेंट ख़राब किया, और जब हमारी बारी आई कि हम एनर्जी यूज़ करके अपने लोगों की लाइफ बेहतर करें तो इनको एकदम से सस्टेनेबिलिटी एंड इको फ्रेंडलीनेस याद आ गई. डेवलप्ड कंट्रीज़ और डेवलपिंग कंट्रीज़ के बीच में एनर्जी कंजम्पशन का फ़र्क समझने के लिए हमें हिस्टोरिकल डाटा देखना पड़ेगा.
2013 سے 2023 تک اگر ہم الیکٹریسٹی کنزمپشن مطلب کہ کتنی الیکٹریسٹی ایک سال میں استعمال ہوتی ہے دیکھیں فار امریکہ. بٹ ویٹ، یہ TWH کا مطلب کیا ہے؟ آپ نے اپنے الیکٹریسٹی بلز میں بھی یہ یونٹ یوز ہوتی دیکھی ہوگی. پہلے دیکھتے ہیں واٹ ڈز واٹ مین. I'm a what? واٹ از اے یونٹ آف الیکٹرک پاور. امیجن اس بلب کی پاور ہے 1 واٹ. دیٹ مینس کہ ایک سیکنڈ میں یہ بلب 1 جول آف انرجی یوز کرتا ہے. ایک 100 واٹ ٹی وی ایک سیکنڈ میں 100 جولز آف انرجی یوز کرتا ہے. اگر ہم اسی طرح کے 1000 بلبز لے لیں تو اس کا مطلب ہے کہ ٹوٹل پاور ایکولز 1 کلو واٹ، جدھر اس کے کا مطلب ہے 1000. اگر ہم 1 ملین بلبز لے لیں تو اس کا مطلب ہے 1 میگا واٹ. اینڈ 1 بلین بلبز کا مطلب ہے 1 گیگا واٹ پاور. اگر اس بلب کی پاور ایک گھنٹے کے لیے میجر کی جائے تو وہ ایکول ہوگی 1 واٹ آور کے. 1 واٹ آف فلو فار 60 منٹس. اب گوئنگ بیک ٹو دا گراف، امریکہ میں 4000 ٹیرا واٹ آورز کا مطلب ہے 4000 ٹریلین واٹس آف پاور یوزڈ ایوری آور. اگر ہم امریکہ کی الیکٹریسٹی کنزمپشن کو پاکستان کی کنزمپشن سے کمپیئر کریں تو وی گیٹ دس. یہ چھوٹو سا گرین بلاک نظر آ رہا ہے، ہم اتنی الیکٹریسٹی استعمال کرتے ہیں کمپیئر ٹو امریکہ. اب آپ کہو گے کہ امریکہ کی پاپولیشن بھی تو بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے، اس کا فیکٹ بھی دیکھ لیتے ہیں. یہ گراف شو کر رہا ہے کہ پاپولیشن میں کتنا فرق رہا ہے اوور دی ایئرس. اینڈ اگر ہم دیکھیں کہ اگر ان دونوں کنٹریز کی پاپولیشن سیم ہوتی تو ایکول نمبر آف لوگ کتنی الیکٹریسٹی پروڈیوس کرتے تو وی گیٹ دس. یہ گرین بلاک تھوڑا سا بڑا ہو گیا ہے بٹ پھر بھی بہت زیادہ فرق ہے. اب ہم الیکٹریسٹی جنریشن کو دیکھیں فار ڈفرینٹ سورسز تو امریکہ میں نان رینیوبل ریسورسز جیسے تھرمل اینڈ نیوکلیئر سے کوئی 80% اینڈ رینیوبل سے 20% انرجی مل رہی ہے. اینڈ فار پاکستان ہم ایکچولی نان رینیوبل ریسورسز سے کم پروڈیوس کرتے ہیں اینڈ کلین انرجی سورسز سے زیادہ اراؤنڈ 33%. اینڈ اس سب ریسرچ میں مجھے ایک اور بات بہت سرپرائزنگ نظر آئی. گیس کرے 2023 میں امریکہ اینڈ پاکستان نے کتنی کاربن ڈائی آکسائڈ پروڈیوس کی ہوگی. امریکہ نے 4.8 بلین میٹرک ٹنز اینڈ پاکستان نے اس کے مقابلے میں صرف 0.2. لیکن اس سب سے بڑی بات، پاکستان دنیا کی ان کنٹریز میں سے ہے جسے کلائمیٹ چینج کا سب سے برا اثر پڑ رہا ہے، جیسے 2022 کے فلڈز جس سے 33 ملین لوگ افیکٹ ہوئے اینڈ دین لاہور کی ہر سردیوں میں ڈیڈلی اسموگ. اٹس سو فرسٹریٹنگ کہ یہ کنٹریز جو سب سے زیادہ پروٹیکٹنگ دا پلانٹ کا رونا روتی ہیں وہی کنٹریز سب سے زیادہ انرجی استعمال کرتی ہیں. دا شیئر اوڈیسٹی کہ یونائٹڈ نیشنز ڈیولپنگ کنٹریز پر سسٹینیبلٹی گولز فورس کر رہے ہیں. It is so decided. جب ہماری باری آئی ٹو پروگریس اینڈ یوز انرجی فار نیو ٹیکنالوجی اور اپنے لوگوں کی لائف بہتر کرنے کے لیے، تبھی ان کو یاد آیا کہ برو آئس برگز میلٹ ہو رہے ہیں. اینڈ دا ورسٹ پارٹ از اس کی وجہ سے فلڈز سب سے پہلے ہمیں ہی دیکھنے پڑیں گے. اب دنیا کو ہم نہیں بدل سکتے لیکن ہمیں ایٹ لیسٹ ان باتوں کے بارے میں سوچنا چاہیے. امیجن ایک ایسی دنیا جدھر اتنی انرجی ہو کہ سب لوگوں کی لائف بہتر ہو جائے. اور یہ آئیڈیالوجی سننے کے بعد دیر از دس موٹیویشن کہ ہم اس کو اچیو کرنے کے لیے کچھ کریں. اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ہر بچے کے پاس انٹرنیٹ ایکسیس ہو، پاکستان کے ہر شہر میں صاف پانی ہو، سمندر کے پانی کو صاف کر کے پینے کے قابل بنا لیں یا فارمنگ میں مشینری یوز کر کے کراپ ییلڈ بہتر کریں، اس سب کے لیے ہمیں چاہیے انرجی اینڈ اس کی انرجی کی کاسٹ از ویری ہائی. بٹ اگر یہی انرجی ہمیں کلین اینڈ چیپ طریقے سے ملے تو ہم یہ سب کر سکتے ہیں. اس سب کا مقصد یہ نہیں کہ آپ سوچیں کہ ایک دن ہمارے پاس کلین انرجی ہوگی اور یہ ہم سب اچیو کر لیں گے، نہ یہ کہ ہم کیا اسٹیپس لے سکتے ہیں ٹو گیٹ دیئر. اس سب کا مقصد ہے کہ آپ کا پرسپیکٹیو چینج ہو اور آپ یہ سوچیں کہ کسی کی بھی لائف انرجی کے بغیر بہتر نہیں ہو سکتی. ہیومن ہسٹری کی سب سے بڑی انوینشن فائر، اے سورس آف انرجی، اس سے لے کے ٹیسلا کے سائبر ٹرکس وچ رن آن انرجی. ہمیں انرجی کم استعمال کرنے پر فوکس کرنے کے بجائے زیادہ پروڈیوس کرنے کے بارے میں سوچنا چاہیے. The goal is not to conserve energy, it's to produce more energy in a more responsible way. اگر آپ کو اس طرح کی optimistic videos پسند ہیں تو subscribe to this channel so you don't miss out.